हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू डिवाइनली गाइडेड 7777। कैसे हैं आप सब लोग। मैं आ गई हूँ एक और फ्रेश रीडिंग के साथ। और आज हम चेक करेंगे नो कांटेक्ट सिचुएशन में आपके पर्सन की एक्टिविटीज़ क्या हैं, कहाँ मसरूफ़ हैं, क्या कर रहे हैं, इसके ऊपर ये रीडिंग होगी। क्योंकि नो कांटेक्ट में बड़ा प्रॉब्लम हो जाता है, इंसान को पता ही नहीं चल रहा होता। अगर ये नो कांटेक्ट है, लेस टू नो कांटेक्ट है और टोटल ही गोस्टिंग सिचुएशन है तो ये आपके लिए रीडिंग होगी। अदरवाइज़ जो लोग कमिटमेंट में हैं, कांटेक्ट में हैं, उनसे ये रीडिंग बिल्कुल भी मैच नहीं करेगी, तो प्लीज़ डोंट वेस्ट योर टाइम। लेकिन फिर भी अगर आप एंटरटेनमेंट पर्पज़ से देखना चाहते हैं तो यू आर मोस्ट वेलकम। ठीक है, ओप्स सॉरी, जस्ट अ सेकेंड। एक तो ये कार्ड बहुत स्लिप होते हैं। चलिए जनाब, देखते हैं कि नो कांटेक्ट सिचुएशन में आपके पर्सन की क्या एक्टिविटीज़ हैं। ये टाइमलेस, जनरल और कलेक्टिव रीडिंग है। जब कभी भी आपकी नज़र से गुजरेगी तो ये आपका उस वक्त का मैसेज होगा। मैसेज वही लीजिएगा जो लगे आपको अपनी सिचुएशन से मैच करता हुआ। टैरो में ये मैसेजेस आए हैं, सब अपने ऊपर इम्पोज मत कीजिएगा और इनकी बेसिस पर कोई फ़ाइनल डिसीजन मत बनाइएगा। हमेशा अपनी प्राइवेट रीडिंग लें, मुझसे लें या किसी और से लें। और जब आपको तसल्ली हो जाए कि आपने तमाम इन्फॉर्मेशन गैदर कर ली, तभी आप किसी कंक्लूजन पर पहुँचें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर मौजूद है, साथ में सेकंड चैनल का लिंक भी मौजूद है। दोनों ही चैनल्स पर रीडिंग लेने के लिए मेरा कॉन्टैक्ट नंबर एक ही है। आई स्टिल रिक्वेस्ट कि प्लीज़ मेरे दोनों चैनल्स को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें। शेयर कर लें अपने फ्रेंड सर्कल में, उनको रैंडमली शेयर कर दें, उनसे बोल दें कि सब्सक्राइब कर लो, बिकॉज़ आई नीड द सपोर्ट। मेरी पूरी मेहनत जो है वो इसी पे रिलाई करती है। तो प्लीज़ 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 हिट द बेल आइकॉन एंड हिट द सब्सक्रिप्शन बटन। थैंक यू सो मच। चलिए बैक टू द रीडिंग, देखते हैं कि आपके पर्सन की स्नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में एक्टिविटीज़ क्या हैं। डॉजिंग बुलेट्स, ब्लॉकिंग नेगेटिविटी, escaping crazy people, protected by haters, threatening, intimidating, threatened, bothered, all right, ego, hurt ego, ego getting in a way of relationship, etc., fishing for कमेंट्स। और राइट, आपके पर्सन एक इन्फ्लुएंशियल पर्सनालिटी लग रहे हैं। पुलिस में हैं या इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड कोई काम है इनका। इनको गार्ड के लिए यूज़ किया जाता है या इंक्वायरी पर्पस के लिए या केस स्टडीज़ को रिफ़ाइन या रिकॉल या कन्फाइंड कंपाइल करने के लिए इनको यूज़ किया जाता है। आपके पर्सन लॉयर भी हो सकते हैं, किसी एडवोकेट को या किसी जज को असिस्ट करते होंगे। आजकल लॉ पढ़ रहे होंगे या आप लॉ पढ़ रहे हैं। लेकिन आपके पर्सन की एक्टिविटीज़ जो आजकल नो कांटेक्ट में नज़र आ रही, तो ये कि इन्होंने एक एक्सरसाइज की है जिसमें इन्होंने उन लोगों को अपनी लिस्ट में से किक आउट किया है जो लोग इनकी फेम को, इनके नेम को, इनकी रेप्यूटेशन को ख़ास तौर पर एक्सप्लॉइट कर रहे थे या नेगेटिविटी फैला रहे थे, इनके बारे में गलत बातें सराउंडिंग में करते। बिकॉज इन्फ्लुएंशियल पर्सन होने के नाते ऐसा लग रहा है कि इनका सर्कल इस तरह का है जहाँ रेप्यूटेशन पूरी की पूरी होती है। हो सकता है किसी ऐसे केस में भी इन्वॉल्व हों जो कि लिटरली एक रेप केस हो सकता है और इसके मुतालिक बहुत सारी इन्वेस्टिगेशन चल रही हो, तो उसमें जो विक्टिम हो वो सामने ना आ रहा हो, बिकॉज ये इमेज बिल्कुल ऐसा ही शो कर रहा है कि इनको कोई लूप होल जो है ना अपने केस में देना नहीं है किसी अगले को। प्लस ये कि ये हो सकता है आजकल इनको थ्रेट्स आ रही हों या ये ख़ुद थ्रेटनिंग का जो है वो कोई ऐसा एक्ट करते हों जिसमें इनको लोगों से असलियत और बात हकीकत निकलवानी हो, तो लोग इनको लिटरली थ्रेट कर रहे हो, उनसे कोई गलती हो गई हो, कोई ब्लफ हो गया हो, कोई पैसों के लेन देन में तो ख़ास तौर पे होता है। अब नो कांटेक्ट में जो असल सिचुएशन है वो तो नहीं पता चल रही, उसके ऊपर नो कांटेक्ट हुआ है। तो प्लस ये बहुत बड़ा फैक्टर है कि आपके साथ भी इनके मामलात सही नहीं हैं। आप जो हैं वो अपनी ईगो में हैं कि हर दफ़ा यही होता है, मेरे साथ यही होता है, बिल्कुल ऐसे ही घोस्ट कर दिया जाता है, अपनी मर्ज़ी से आना, अपनी मर्ज़ी से जाना। आपकी तरफ भी आना चल रही है लेकिन वहाँ सिनेरियो मुझे बिल्कुल मुख्तलिफ लग रहा है। प्लस इनके ख़ुद के किसी केस में कोई नोटिंग कर रहा है, कोई इनको लिटरली माइन्यूट से माइन्यूट डिटेल्स बता रहा है और ये एक एक चीज़ रिकॉर्ड कर रहे हैं, या तो ये ख़ुद कर रहे हैं या ये किसी को नोट करवा रहे हैं। हो सकता है कोई केस चल रहा हो
जिस केस में इनकी बेल रिक्वायर्ड हो, कोई कोर्ट केस होगा या कोई ऐसा मामला जिसके अंदर इनके ऊपर इल्ज़ामात लगे होंगे, तो ऐसी कोई भी चीज़ हो सकती है। बिकॉज एक इन्फ्लुएंशियल पर्सन होने के नाते ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन की नो कांटेक्ट की कुछ वजूहत ऐसी हैं कि इनकी अपनी ज़ाती ज़िंदगी जो है वो थोड़ी सी डेंजर जोन में है, वो थोड़ी सी जो है वो प्रॉब्लमेटिक हुई भी है, जिसकी वजह से इनका किसी और चीज़ पे ध्यान नहीं है। इनका ध्यान सिर्फ़ और सिर्फ अपने आप को प्रोटेक्ट करने पर है। अगर आजकल लोग इनको बहुत ज़्यादा थ्रेट कॉल्स कर रहे हैं, मैसेजेस भेजते हैं, इनकी लोकेशन को ट्रैक कर रहे हैं, तो हो सकता है आपके पर्सन लिटरली अपने साथ कोई वेपन रखते हों, और वो इसीलिए कैरी करते हों कि बिकॉज इनको लिटरली लाइफ थ्रेटनिंग जो है वो चीज़ें इनको पॉप अप होती होंगी, और इनको अपनी सराउंडिंग में बहुत सेफली मूव करना होता होगा। और ज़ाहिर बात है ये किसी आम इंसान के साथ तो ये चीज़ें होती नहीं हैं, कोई स्ट्रॉन्ग इन्फ्लुएंशियल पर्सन होता है उसी के साथ होती हैं। तो एक्टिविटीज़ में नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की एक्टिविटीज़ में आपके पर्सन के लिटरली जो है वो ये चीज़ें नज़र आ रही हैं। आप अपने एंड से इस रिलेशनशिप को अपने तरीके से देख रहे हैं तो आपको अना पर बात लग रही है, आपको लग रहा है कि मैं सेंटर ऑफ द रिलेशनशिप और सेंटर ऑफ अटेंशन होने के बावजूद भी मेरी ईगो हर्ट होती है, मुझे बहुत ज़्यादा दुख महसूस होता है, मेरी कोई चीज़ वैल्यू नहीं होती, मेरी किसी चीज़ बात को कदर नहीं दी जाती। तो उस वजह से आपको लग रहा है कि जैसे मामला मेरी तरफ तो बिल्कुल ही इग्नोरेंस का है, लेकिन अगर दूसरी तरफ मैं देखूं तो इनकी लाइफ में प्रॉब्लम्स जो हैं वो हुई भी हैं। बाज़ दफ़ा कलेक्टिव्स की रीडिंग ऐसी आती है कि जो जनरली यूट्यूब पर जो लोग वॉच कर रहे होते हैं उनके लिए मुझे भी हैरत होती है कि ये रीडिंग कैसी है, कि मतलब इतनी सोशल लाइफ को रिफ़्लेक्ट करना, लेकिन जब उसके बाद प्राइवेट मैसेजेस आते हैं और लोग जब प्राइवेटली रीडिंग्स लेते हैं तो फिर तो जब वो हकीकतें बताते हैं तो मैं दंग रह जाती हूँ कि ये तो वाकई लोगों के साथ हुआ हुआ होता है, कि कोई जेल गया हुआ होता है, किसी ने किसी को बंद करवाया हुआ होता है। तो इसीलिए शायद ये टैरो की ब्यूटी है कि हम जो है वो सिर्फ रोमांस कॉन्टेक्स्ट में, रिलेशनशिप कॉन्टेक्स्ट में जो है वो रीडिंग को ध्यान में रख के निकालते हैं कार्ड्स, लेकिन जो कार्ड्स आने होते हैं वो बिल्कुल वही आते हैं जो कलेक्टिव्स जिस पॉइंट ऑफ व्यू से आप जिस माइंडसेट के साथ रीडिंग देखेंगे वही कार्ड्स यहाँ पर आएंगे। ठीक है, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आपके पर्सन की एक्टिविटीज़ क्या हैं, नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आपके पर्सन की एक्टिविटीज़ क्या हैं। सेल्फ इंडल्जेंस, सेल्फ वर्थ वैल्यू, टाइम टू हील, शैडो वर्क, सेल्फ अप्रिसिएशन। अकेले पड़े हुए हैं इस वक्त ये, और कोई इनका इस वक्त साथ नहीं दे रहा, तो ये ख़ुद ही अपने आप को मोटिवेट कर रहे हैं, अपनी वैल्यू को, अपनी वर्थ को, क्योंकि इनको मालूम है कि इस मुश्किल टाइम में इतने सारे लेबल्स के साथ मुझे कोई सपोर्ट नहीं करेगा, और इस वक्त डार्क टाइम मेरा चल रहा है, शैडो टाइम चल रहा है, तो मुझे खुद ही अपने आप को संभालना है। और यही चीज़ हो रही है। मास्क, हाइडिंग ट्रू फीलिंग्स, प्रिटेंडिंग एंड डेल्यूट, गैस लाइटिंग एंड पर्सोनिफाई। इनके जितने भी साथ में उठने बैठने वाले लोग हैं ना, इनको बहुत ज़्यादा ताने, तंज, टॉन्टिंग इनके ऊपर करते होंगे, जिसकी वजह से इनको अपने ऊपर एक मास्क चढ़ाकर सोशलाइज करना होता होगा। जिस प्रॉब्लम से ये गुजर रहे हैं वो ये सामने वालों को बता नहीं सकते, वरना इनका टूटा हुआ जो है ना, टूटापन जो है वो सामने वालों को नज़र आ जाएगा, फिर वो इनकी हिम्मत में इनको जज कर लेंगे कि बस इतनी ही बर्दाश्त थी। पैराडाइज, सी हैप्पीनेस एंड जॉय, प्लेफुलनेस, इन्जॉइंग ईच अदर, हनीमून फेज। ये चीज़ तो अभी बिल्कुल भी लाइफ में नहीं है, क्योंकि इस वक्त तो ये बिल्कुल इस चीज़ के बारे में सोच ही नहीं सकते। मे बी नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में रहते हुए इनको ये लग रहा होगा कि एक टाइम ज़रूर आएगा कि मैं ये तमाम एक्टिविटीज़ को जो है वो अपने साथ इन्जॉय भी करूँगा, और इन तमाम चीज़ों को जो इस वक्त मुझसे इग्नोर हो रही हैं वो मैं ज़रूर करूँ। टॉकिंग, इंटरेस्टेड, अवेटिंग मैसेजेस, टेक्स्ट कॉल्स, ईमेल्स, टॉकिंग मोर। जिनसे बात करनी चाहिए उनसे बात नहीं कर रहे, जैसे कि आप, और जिनसे बात इनको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए उनसे इनको मजबूरन बात करनी पड़ रही है। जिनसे बात करने में ये इंटरेस्टेड हैं वो लोग अभी इनके साथ बिल्कुल भी नहीं हैं। ये ख़ुद बाज़ दफ़ा उन तमाम लोगों का आप समेत इंतज़ार कर रहे होते हैं, और ज़ाहिरी बात है जो इनके लव्ड वंस हैं उनके ऊपर ये फ्रस्ट्रेशन ही निकालेंगे। आप अवॉइड भी कर रहे हैं, ये बातें करना चाहते हैं, ये बहुत कुछ बोलना चाहते हैं, ये बहुत कुछ एक्सप्रेस करना चाहते हैं, लेकिन अच्छे लिसनर्स इनके पास इस वक्त नहीं हैं। तो अभी तक तो आपके पर्सन की एक्टिविटीज़ में यही चल रहा है। अब टैरो से चेक करते हैं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन, आपके पर्सन की एक्टिविटीज़। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आपके पर्सन की एक्टिविटीज़ क्या हैं। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में
آپ کے پرسن کی ایکٹیویٹیز کیا ہیں. سوری میں جیسے جیسے اس کو شیک کر رہی ہوں تو کیمرہ بھی ہل رہا ہے, پلیز بیئر وتھ می. نو کانٹیکٹ سچویشن, آپ کے پرسن کی ایکٹیویٹیز. پہلے میں سارے میسیجز نکالوں گی پھر ان کو کلیریفائی کروں گی. نو کانٹیکٹ سچویشن, آپ کے پرسن کی ایکٹیویٹیز. کنگ آف کپس, کینسر, اسکارپیو, پائسیس. سکس آف سورڈس, لبرا, جیمنائی, ایکویریس. جسٹس, لبرا اینڈ پیج آف وانڈس. آپ کے پرسن کی ایکٹیویٹیز میں ٹوٹل کلوزڈ آف, کسی کے لیے کوئی ایکشن نہیں لینا. اگر کوئی ان کے مزاج پر, ان کی فطرت پر, ان کی نیچر پر, ان کی انٹینشنز پہ کوئی ڈاؤٹ کر رہا ہے تو ابھی اس کو ڈاؤٹ کرنے دے رہے ہیں, کیونکہ اس وقت ان کا وہ زون چل رہا ہے کہ اس وقت جتنے لوگوں کو مجھ کو اسیس کرنا ہے, جج کرنا ہے, وہ ایک ہی وقت میں کر لیں, تاکہ جب میرا ٹائم آئے گا تو پھر میں اپنے ٹائم میں ایک اپنی مرضی کی جو ہے نا وہ لسٹ ریڈی کروں. دوسرے اینڈ پر دیکھا جائے تو آپ کے پرسن کی نو کانٹیکٹ سچویشن میں ان کا سب سے کور پرپز یہ ہے کہ جلد سے جلد ان کی لائف میں پیس آ جائے, جو انصاف ہونا ہے وہ جلد سے جلد ہو جائے. بیکاز اس وقت یہ وقت کے ایک ایسے دھارے پر ہیں کہ ان کو وقت جہاں لے جا رہا ہے ان کو وقت کے ہاتھوں مجبور ہونا پڑ رہا ہے. ہو سکتا ہے اس وقت ان کا بیڈ ٹائم چل رہا ہو, اس وقت یہ بہت زیادہ ایسی سچویشن میں پھنسے ہوئے ہوں جہاں پر جو دنیا کہہ رہی ہوگی ان کو مجبوراً وہ کرنا پڑے گا. اسی لیے شاید ماسک کا کارڈ بھی آیا ہے. اور یہ برے انسان نہیں ہیں, بس یہ ضرور مسئلہ ہے کہ اس وقت لوگ ان کی اچھائیوں کو کوئی کنسیڈر نہیں کر رہا. اس وقت ہر کسی کو یہی نظر آ رہا ہے کہ یہ برا انسان ہے, یہ بری عورت ہے, یہ برا آدمی ہے, یہ برا انسان ہے. جینڈر آپ اپنے حساب سے لے لیجئے گا. ڈیسپریٹلی ان کی نو کانٹیکٹ سچویشن میں ارج یہ ہے کہ یہ اپنے آپ کو سیٹل کر لیں, ایک ایسی جگہ پر آ جائیں, ایک ایسے مقام پر آ جائیں, ایک ایسے فیز میں آ جائیں جہاں سکون آ جائے, کہیں نہ کہیں تھوڑا سا سکون مل جائے. یہ ایک جسٹس ڈیمانڈ کر رہے ہیں اور ان کو یہ جسٹس ہر حالت میں بہت جلد چاہیے. ان کو چاہیے کہ یہ بیلنس ہو جائے, فیصلہ ہونا ہے تو فیصلہ ہو جائے, تاکہ ان کے جتنے بھی رکے ہوئے کام ہیں وہ جلد سے جلد سپیڈ اپ ہو جائیں. یہ بہت جلدی ان تمام چیزوں کو ٹھیک کر لیں. ٹھیک ہے, اب کلیریفائی کرتے ہیں نو کانٹیکٹ سچویشن میں آپ کے پرسن کے کنگ آف کپس کیوں آیا ہے. ٹھیک ہے, یہ جانتے ہیں کہ آپ بالکل سملر ایکول ڈیوائن پارٹ ہیں ان کا, لیکن انہوں نے سب سے پہلا کام یہ کیا ہوا ہے کہ انہوں نے آپ سے ہی اپنا تعلق ختم کیا ہوا ہے. کیونکہ ہو سکتا ہے یہ بہت ریزرو پرسن ہوں اور یہ ایکسپریس نہیں کرنا چاہتے ہوں کہ اس وقت یہ کس شٹ سے گزر رہے ہیں, کیونکہ آپ کی خود کی بھی پوزیشن بہت اسٹرانگ ہے. آپ سے ہیلپ لینا ان کا ایگو کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. تو یہاں جو یہ کلوزڈ آف ہوئے ہوئے ہیں اور بہت سارے لوگوں سے انہوں نے کانٹیکٹ ختم کیا ہوا ہے, اس میں سے آپ بھی ایک ہیں. کیونکہ کچھ ایسے اٹیمپٹس ڈیفینیٹلی ہوں گے جس کی وجہ سے بہت سارے لوگوں نے اگر ان کو پن پوائنٹ کیا ہوا ہے تو آپ بھی ان کے اوپر انگلی اٹھائیں گے کہ پھر ایسا کیوں کیا تھا. تو اس وجہ سے یہاں پر کنگ آف کپس آیا ہے. لیٹ سی کہ یہاں پر سکس آف سورڈس کیوں آیا ہے, یہاں پہ سکس آف سورڈس کیوں آیا ہے. دا فول, پیس کی بات میں نے کی تھی, لائف کو سیٹل کرنے کی میں نے بات کی تھی. اس وقت ان کی طرف کوئی ایسی آفر آئی ہوگی جو کہ تھوڑی سی ان کے سٹینڈرڈز پہ پوری نہ اترنے والی بات ہوگی, لیکن ابھی وہ سوچ رہے ہیں اس بات کو. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ کرنے والے ہیں, سوچ رہے ہیں. بیکاز یہ ڈپینڈ کرے گا کہ اگر انہوں نے یہ لیپ آف فیتھ لے لیا تو ہو سکتا ہے ایک پاسبلٹی ہو کہ ان کی لائف میں بیلنس جلد سے جلد آ جائے, ان کی لائف میں انصاف پہلے آ جائے, ان کی لائف میں سکون پہلے آ جائے. تو ابھی یہ ڈیسیجن کی مڈ پروسیس میں ہے, اسی لیے یہاں پر سکس آف سورڈز آیا ہے. ان کی پرائیورٹی میں ایک یہ بھی چیز ہے کہ جہاں پر آپ موجود ہیں, اگر تو آپ ان کے اسپاؤس ہیں, تو آپ جہاں پر اس وقت موجود ہیں آپ سیف ہیں, تو آپ وہیں پر ہی رہیں جہاں پر ہیں. کیونکہ اگر آپ وہاں آ گئے جہاں پر یہ موجود ہیں تو آپ بھی اس تھریٹننگ فیز میں لپیٹ میں آ سکتے ہیں. تو ہو سکتا ہے یہ آپ سے بہت زیادہ روڈ ہوئے ہوئے ہوں, آپ کو کوئی اپنی ایکٹیویٹیز سے ریلیٹڈ بات نہ بتا رہے ہوں, ورنہ پھر آپ بھی پرابلم میں آ سکتے ہیں. جسٹس, ہائی پریسس, خاموشی سے یہ آبزرو کر رہے ہیں کہ معاملات کس کے فیور میں جاتے ہیں. یہ بہت خاموشی سے اس چیز کو دیکھ رہے ہیں کہ فیصلہ کیسے جائے گا. ان کی گٹ فیلنگ اس بات کو کہہ رہی ہے کہ فیصلہ ان کے حق میں ہو جائے گا, لیکن ظاہری بات ہے چیزیں رکی ہوئی ہیں, آبزرویشن اسٹرانگ ہوئی ہوئی ہے, تو انٹیوشن کی بیسس پر ہر چیز نہیں ہو سکتی.
بٹ ڈیسپریشن یہی ہے کہ معاملے جلد سے جلد ٹھیک ہو جائیں. اس وقت ان کو کسی نے لٹرلی کہا ہوگا کہ تم ہائپر نہ ہو, اپنی طرف سے کوئی لوپ ہول مت دو, اگلے کو موقع مت دو کہ وہ تمہاری کوئی بات پکڑ کے کیس کو اور لمبا کر دے. تو اس طرح کی چیزیں ہیں. پیج آف وانڈز اس نو کانٹیکٹ سچویشن میں کیوں آیا ہے؟ دا اسٹار. وہی والی بات کہ جلدی سے جلدی چیزیں ٹھیک ہوں تاکہ ان کے جتنے بھی ڈپریشن کے فکسچرز ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں. ان کا دل خراب ہوا ہوا ہے وہ صحیح ہو جائے. یہ اپنے آپ کو جوائش موڈ میں لانا چاہتے ہیں تو ویکیشن پہ چلے جائیں. یہ کہیں پر ہیلڈ نہیں ہوئے ہوئے ہیں تو یہ آپ کے ساتھ مل کر یا جنرلی کہیں پر بھی مل کر اپنے آپ کو سیٹ کر سکیں. ہیلتھ اگر خراب ہو رہی ہے تو ایکسرسائز کا سوچ سکیں. اور وہ تمام کام رکے ہوئے جس کی وجہ سے ان کی زندگی ایک فل آف لائف لگتی تھی, وہ ایکٹیویٹیز میں جلد سے جلد ایکسپیڈیشن آئے. کیونکہ اس وقت ان کی سچویشن ایسی ہے کہ یہ ایک کسی چیز کو بہت ٹائٹلی ہولڈ کر رہے ہیں. اور اس نو کانٹیکٹ سچویشن میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو اپنوں سے لڑنا پڑ رہا ہے, جو کہ سب سے مشکل بات ہے. اگر بالکل سیکنڈ تھرڈ پارٹی فورتھ پارٹی ہوتی ہے تو وہ تو ہوتا ہے کہ بس میں تو اس کا بیڑا غرق کر دوں. لیکن جہاں معاملات کو سارٹ آؤٹ کرنے میں اپنے ہی انوالو ہوں تو انسان 10 دفعہ سوچتا ہے کہ میں ڈرٹینس میں انوی میں کتنا نیچے گر سکتا ہوں کہ اگلے کا میں بیڑا غرق کر دوں. اور اگر وہ کوئی اپنا ہو تو پھر انسان بہت زیادہ کنفیوزڈ ہو جاتا ہے. یہ بہت امپلسو بھی ہو رہے ہیں, اپنے غصے پر کنٹرول کرنا پڑتا ہے ان کو. اور اس نو کانٹیکٹ سچویشن میں دیکھا جائے تو انہوں نے سارے وہ کارڈز اس وقت کٹ کیے ہوئے ہیں جس سے کوئی ان کو اپروچ کرے. تو تھنگز آر ٹف. یہ کس فیز سے گزر رہے ہیں خدا بہتر جانے. اور اس وقت یہ بریک اپ ابھی بھی پرولونگ رہے گا ود دس ٹاور مومنٹ. یہ لڑائی جلد ختم بھی ہو سکتی ہے لیکن ابھی اگر انہوں نے کوئی بھی چیز نازک بھی جو ہے انہوں نے کوئی موقع دے دیا تو معاملات جو ہیں وہ ان کے بگڑ سکتے ہیں اور بدل سکتے ہیں. تو نو کانٹیکٹ سچویشن ہے, ڈیفینیٹلی آپ کی نالج میں نہیں ہوگا, لیکن اگلے پرسن کو ہر طرح سے صرف ایک ہی کانٹیکٹ سے ہی جج نہ کیا جائے کہ وہ میرے ساتھ رشتے میں آیا, میرے ساتھ ریلیشن شپ میں تھا تو وہ دن رات میری ہی جو ہے وہ تسبیح اور مالا جپتا رہے گا. ہر انسان کی آپ سمیت ایک زندگی, ایک روٹین ہوتا ہے, اس کے ساتھ اس کا ایک پورا اس کا سرکل چل رہا ہوتا ہے, اس کی ایکٹیویٹیز چل رہی ہوتی ہیں. اور پھر کون کس وقت کس مسائل میں پھنس جائے تو اس وقت پھر انسان کا نو کانٹیکٹ زیادہ بڑھ جاتا ہے. آپ نے جس کو بھی ذہن میں رکھ کے یہ ریڈنگ دیکھی ہے ایٹ لیسٹ اس پرسن کی زندگی اس وقت اپنے انفلوئنشل پاورز کی وجہ سے کرٹیکل سچویشن میں ہے. ٹھیک ہے, تو یہ تھی آپ کی ریڈنگ. آپ کے پرسن کی نو کانٹیکٹ سچویشن میں کیا ایکٹیویٹیز ہیں, کچھ بھی آپ سے ریزونیٹ کرے مجھے کمنٹ سیکشن میں بتائیں. اور اللہ کرے ایک انسان اتنی مسائل مشکلوں میں ہے, اگر اس کے اپنے بھی کیے ہوئے کرم ہیں تو بھی خدا تعالیٰ اس کو ہدایت دے اور وہ ان تمام نشانیوں کی وجہ سے اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرے. ٹھیک ہے, الہی آمین. اپنا بہت خیال رکھیے گا. بائے بائے.